अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अवासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आम इंतखाबात के इनेकाद के बाद अब हुकूमत साजी के मामले के ऊपर जो पार्टियां जिन्होंने ज़्यादा नशस्तें हासिल की, बिलखसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो आपस में सर जोड़े बैठी हैं और ये गौर वगोस हो रहा है कि हुकूमत के हवाले से उम्मीदवार किसका होगा, क्या तरीक़ाकार अपनाया जाएगा, क्या फार्मूला तय होगा। अब तक की मीडिया रिपोर्ट्स में एक फार्मूला सामने आया है। वो फार्मूला किस हद तक काबिल अमल हो सकता है, या वो फार्मूला जो इस वक्त मीडिया पे बयान किया जा रहा है उससे आगे चलकर क्या नुकसानात हो सकते हैं, इस पे बात करेंगे। लेकिन पहले तो आपको ज़रा वो सूबे जो बिल्कुल क्लियर हैं उस पे आपको बताएं कि सिंध बिल्कुल वाज़े है, वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत बना लेगी। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में भी सूरत हाल बिल्कुल वाज़े है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता अरकान बड़ी तादाद में जीते हैं। लेकिन पंजाब की हद तक अगर हम बात करें तो पंजाब में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल वाज़े है, सबसे आगे है। और ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इत्तेहाद की यकीन दहानी करवाई है या ये रजामंदी जाहिर की है। तो इस अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में नून लीग के साथ इत्तेहाद ना भी करे तो भी कुछ और जमातों के साथ इत्तेहाद करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इस पोजीशन में है कि वो हुकूमत बना सकती है। वज़ीर आला पंजाब के लिए मरियम नवाज साहिबा का नाम आ रहा है और ये इलेक्शन से पहले भी बातें हो रही थी कि वज़ीर आला की कैंडिडेट मरियम नवाज साहिबा ही होंगी। अब असल मसला है वफाक का या मरकज़ का। पहला इशू ये है कि वज़ीर आज़म कौन होगा। अच्छा, इसके ऊपर जो फार्मूला, शेयरिंग फार्मूला जो सामने आया है उसमें ये कहा जा रहा है कि इन दो जमातों में से जिस जमात ने सबसे ज़्यादा वोट लिए हैं वो 3 साल के लिए अपना वज़ीर आज़म लेके आएगी। यानी मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUI फे और जो दीगर जमातें जैसे काफ लीग हैं या दीगर जमातें हैं, वो अगर आपस में इत्तेहाद करती हैं तो ऐसी सूरत हाल में इन तमाम जमातों में से सबसे ज़्यादा कौमी असम्बली के जो मेंबरान जीते हैं वो मुस्लिम लीग नून के हैं इन जमातों में से। तो पहले 3 साल मुस्लिम लीग नून के वज़ीर आज़म के होंगे और फिर उसके बाद जो अगले 2 हैं वो दूसरी बड़ी सियासी जमात यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के होंगे। ये फार्मूला इस वक्त मीडिया के ऊपर इस पर डिस्कशन हो रही है। एक खबर फिर ये भी आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो ये सोच रही है या मशवरा दिया जा रहा है बिलावल को कि आप बजाय एक कमज़ोर इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा बनने के आप एक मजबूत अपोजिशन के तो का किरदार अदा करें। और फिर एक तजवीज़ उनको ये भी दी गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी इस मामले पे बातचीत होनी चाहिए। जो मुज़ाकरात का प्रोसेस चल रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस मुज़ाकराती अमल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी शामिल करे। लेकिन इमरान खान जो इस वक्त जेल में हैं वो मुतवातर ये स्टेटमेंट्स दे चुके हैं, ये बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हम इत्तेहाद नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग नून के हवाले से तो ऑलरेडी वो एक व्यू रखते हैं। हालांकि इस वक्त जो संजीदा सियासतदान हैं वो ये राय दे रहे हैं कि इस वक्त मुल्क में जो मुआशी सूरत हाल है, मुआशी बदहाली है, जो आम आदमी सफ़र कर रहा है बुरी इकॉनमी के हवाले से, या जो मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम है, ऐसी सूरत हाल में तमाम सियासी जमातों को मिलकर बैठना चाहिए और इसका कोई हल निकालना चाहिए। तो एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जहाँ पे ये तजवीज़ दी जा रही है पार्टी के अंदर से ही कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपोजिशन में जाना चाहिए, बजाय एक कमज़ोर इत्तेहादी हुकूमत के क्यों ना एक मजबूत अपोजिशन का किरदार अदा किया जाए। वहीं पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी ये बात की जा रही है, वहाँ भी ये डिस्कशन बहरहाल मौजूद है कि क्या हमें हुकूमत में जाना चाहिए या हमें अपोजिशन में बैठना चाहिए। तो ये पहला सेशन इस मुज़ाकरात का या बातचीत का वो इस वक्त मुकम्मल हो चुका है। दूसरा दौर कल से उसका आगाज़ होने जा रहा है। अब आते हैं कि अगर ये फार्मूला जो बज़ाहिर लग रहा है
کہ کوئی درست معلوم نہیں ہو رہا کہ 3 سال مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم ہو، 2 سال جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو۔ اچھا، یہاں پہ بھی ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کا کینڈیڈیٹ وزیر اعظم کا بلاول بھٹو زرداری ہیں۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے کینڈیڈیٹ شہباز شریف ہیں۔ تو یہ فارمولہ نافذ العمل کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس کی کیا ریزننگ ہو سکتی ہے؟ تو اس میں جو چیز سمجھ آنے والی ہے وہ یہ ہے کہ فرض کریں 3 سال کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم ہوتے ہیں اور وہ ان کی اپنی کیبنٹ ہوتی ہے یا کچھ اتحادیوں میں سے کچھ لوگ اس کابینہ کا حصہ ہوتے ہیں، آگے چلتے ہیں۔ پھر 3 سال کے بعد جو جن پالیسیز کو مسلم لیگ نون لے کے چلے گی، کیا آئندہ اگلے پھر 2 سال جو ہوں گے، کیا اس میں پھر ان پالیسیز کو کنٹینیو کیا جائے گا یا یہ کہا جائے گا کہ نہیں جی ہم اپنی الگ سے پالیسیز بنائیں گے؟ تو یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس طرح کی آدھا تیتر آدھا بٹیر والی صورتحال پیدا ہو جائے اور اس سے ملک کو نقصان ہو کہ ایک پرائم منسٹر ایک پالیسی لے کے چل رہا ہے، دوسرا پرائم منسٹر آیا اور وہ آ کے اس پالیسی کو کنٹینیو نہ کر سکا اور پھر کسی اور طرف نکل گیا۔ تو یہ اس طرح کے ایکسپیریمنٹس کا وقت شاید نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں یہ تجویز کافی مثبت معلوم ہوتی ہے کہ تمام سیاستدانوں کو آپس میں مل بیٹھ کے اس کا کوئی حل نکالنا چاہیے، جس سے ملک کی جمہوریت بھی مضبوط ہو اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کی معاشی صورتحال بھی بہتر ہو اور جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ بھی ختم ہو۔ تو اب اس معاملے کے اوپر کافی زیادہ ڈیبیٹس چل رہی ہیں، مسلم لیگ نون کے اندر بھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر بھی، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف ریگنگ کے حوالے سے بات کر رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کا اس ریگنگ کے الزامات کے اوپر یہ موقف ہے کہ جناب جہاں پہ آپ ہارے ہیں وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں ریگنگ ہوئی ہے، اور یہاں پہ آپ جیتے ہیں وہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑے ہی شفاف الیکشنز ہوئے ہیں۔ مثال دی جاتی ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے کہ ہمارے کینڈیڈیٹ رانا ثناء اللہ ہارے ہیں، آپ وہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن شفاف تھا۔ سعد رفیق ہارے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑا شفاف الیکشن تھا۔ لیکن کچھ اور حلقوں میں جہاں پہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار ہارے ہیں تو آپ کہہ رہے ہیں وہاں پہ رگڈ ہوا ہے الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے۔ تو یہ وہ الزامات ہیں جو دونوں اطراف سے اس وقت لگائے جا رہے ہیں، اور بہرحال الیکشن سے پہلے بھی یہ بات کی جا رہی تھی کہ اس الیکشن میں جو ایک پولیٹیکل پارٹی کو بلے کے انتخابی نشان سے پاکستان تحریک انصاف کو محروم کیا گیا ہے، تو اس سے وہ ووٹ بینک بھی متاثر ہوگا، اور اس کے علاوہ اس کے اوپر سوالات بھی اٹھائے جا رہے تھے۔ اب سیکنڈ دور میں کیا ہوتا ہے، بات کس طرف جاتی ہے، کیا اس پہ بھی ڈیبیٹ ہوگی کہ صدر مملکت کون ہوگا؟ کیونکہ پہلے یہ باتیں بھی ہوتی رہیں کہ صدر مملکت جو ہیں وہ اب کے بعد مولانا فضل الرحمان ہوں گے۔ تو یہ وہ ڈسکشن ہے جو اب سیاستدان آپس میں مل بیٹھ کے طے کر رہے ہیں، اور یہ ایک اچھی چیز ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ٹی آئی سے بھی بات کر رہی ہے، اور اگر تحریک انصاف بھی اس پروسیس کا حصہ بن جاتی ہے اور ایک مخلوط حکومت بنتی ہے، ایک اتحادیوں کی حکومت بنتی ہے، تو پھر جو کم از کم ملک کے اندر کے جو اختلافات ہیں، سیاسی اختلافات ہیں، اگر وہ کسی طریقے سے حل ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ ایک اچھی اور خوشائن چیز ہوگی، جس سے کم از کم جو معاشرے میں پولرائزیشن ہے وہ ختم ہوگی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔